बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मोहतरम नाज़रीन, मंगनी के कुछ मसाइल जिनका पार्ट 2 अभी बाकी था, मगर इसी हफ़्ते एक शादी है, उनके लिए कुछ अहम मौजू पर निकाह के हवाले से कुछ रिकॉर्डिंग्स करेंगे इंशाअल्लाह। इस्लाम ने निकाह को इफ़्फ़त व पाकदामनी का बेहतरीन ज़रिया बनाया है, तो उसको हर लिहाज से कम खर्च से करना और उसको आसान से आसान बनाना हम सब का अहम तरीन फ़र्ज़ है। काश हम सब मिलकर सबको, दोस्तों, रिश्तेदारों, महल्ले वालों को कायल करें और मुत्तफ़िका इज्तिमाई कोशिश करें, तो ये अल्लाह वालों के साथ साथ आम मुसलमानों के लिए भी निकाह करना आसान हो जाएगा, क्योंकि निकाह है ही आसान। ये आसान था और अमल करने वालों के लिए आसान होगा इंशाअल्लाह, और आसान रहेगा। हक महर के अरबी में कुछ नाम, इसको अरबी में सदाक भी कहते हैं, महर भी कहते हैं, उजूर वगैरह भी कहते हैं। हक महर किताब व सुन्नत और इजमा से वजूब पर दिलालत करता है। चुनांचे अल्लाह ताला ने फरमाया, व आतुन निसा सदुकातिहिन्न निहला, सूरत निसा की 5 नंबर आयत में, औरतों को उनके हक महर राज़ी और खुशी खुशी अदा करो, यानी मर्द पर लाजिम है इसे वाजबी तौर पर जल्द अज जल्द और खुशी खुशी अदा करे। और फरमाया फ़आतूहुन्ना उजूरहुन्ना फ़रीदा, सूरत निसा की 24 नंबर आयत में, उन्हें मुकर्रर किया हुआ हक महर दे दो, यानी बतौर फ़र्ज़ अदा करो। हक महर का फ़ायदा क्या है? यह हक महर दौर जाहिलियत में भी था, इस्लाम ने भी इस तरीक़ा को बाकी रखा, क्योंकि हक महर इस बात की अलामत है कि मर्द औरत का तालिब और शरई तरीके से हासिल करने का ख्वाहिशमंद है। इसको सदाक इसलिए भी कहते हैं कि इसके मानी में से है दुरुस्त करना, दोस्ती करना, सच्चा करना और इजहार रग़बत वगैरह। यानी यह हक महर औरत और मर्द के ताल्लुकात की दुरुस्तगी, सच्चाई, रग़बत और दोस्ती की निशानी है। हक महर उस माल को कहते हैं जो औरत की शर्मगाह को शरई तरीके से हलाल करने के इवज़ दिया जाता है। हक महर कब अदा करें? हक महर मुअज्जल इजलत से है, यानी जो जल्दी और फ़ौरन अदा किया जाए, और औरत को हक है जब तक हक महर ना ले तब तक मर्द के हवाले अपने आप को ना करे, जैसा कि शेख इब्न उसैमीन रहमहुल्लाह ने फरमाया। लेकिन अगर हक महर मुअज्जल है, यानी अजल से तयशुदा मुकर्ररा मुद्दत और वक़्त में अदा किया जाए, यानी बाद में अदा करें, मगर अदा ज़रूर करना है, लेकिन जब तक मुद्दत पूरी ना हो जो तय की है तब तक औरत मुतालबा ना करे और मर्द के लिए अपने आप को पेश करे। हक महर की मिक़दार कितनी है? हक महर बहुत बड़ा ख़जाना देने का जिक्र भी है, जैसे सूरह निसा की 20 नंबर आयत से मिलता है, और खजूर की एक गुठली के बराबर सोना देने का भी जिक्र, जैसे सही बुखारी की 5167 नंबर हदीस में है, और बहुत कम लोहे की अंगूठी का भी जिक्र मिलता है, जैसे सही बुखारी की 5087 नंबर हदीस में है। अहनाफ कम अज़ कम 10 दिरहम और मालकिया कम अज़ कम 3 दिरहम के कायल हैं, मगर ये दोनों बातें किसी सही हदीस से साबित नहीं, और 10 दिरहम वाली रवायत ज़ईफ़ है और ये ख़बर वाहिद है। अगर ये रवायत सही भी मान ली जाए तो अहनाफ के अपने उसूल व कवायद के मुताबिक इस पर अमल नहीं होगा, क्योंकि वो ख़बर वाहिद वाली सही हदीस को भी कबूल नहीं करते, और ये रवायत तो फिर भी साबित नहीं, तो इस ख़बर वाहिद पर किस मुँह पर अमल करते हैं? और सही हदीस को छोड़कर तावील की जाती है कि असल महर अलग था, जबकि अलग से हक महर का ज़िक्र नहीं मिलता। तो सही और राजे बात यह है कि हक महर की ना कोई कम अज़ कम तादाद मुकर्रर है और ना कोई ज़्यादा से ज़्यादा दीन ने मुकर्रर की है। और बाज़ लोगों ने अनतबतगू बिअमवालिकुम सूरह निसा की 24 नंबर आयत से सिर्फ माल से हक महर देने की शर्त लगाई है, जो सही नहीं है, जबकि माल के अलावा गैर माल से भी हक महर देने का हुक्म सही अहादीस से मिलता है। कुरान पाक और दीनी मसाइल को समझने के लिए सही अहादीस से रहनुमाई लेना इंतहाई ज़रूरी है, वरना इंसान गुमराही के रास्ते पर चल देगा। गैर माल से देने के चंद दलाइल देखें, जैसे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मुल मोमिनीन हज़रत सुफ़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से निकाह किया तो उनका हक महर उनकी आज़ादी मुकर्रर की, जैसे सही बुखारी की 5086 नंबर हदीस है, और आज़ादी भी माल से हुआ करती है, तो ये तावील करना गलत है और हैरत की बात है। और इसी तरह एक सहाबी को लोहे की अंगूठी भी ना मिलने पर
قرآن کی تعلیم دینے کو حق مہر مقرر کیا، جیسے صحیح بخاری کی 5087 نمبر حدیث ہے۔ اور حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کا اسلام قبول کرنا حق مہر مقرر ہوا، جیسے سنن نسائی کی 3342 نمبر حدیث ہے اور حدیث صحیح ہے۔ تو معلوم ہوا دینی یا دنیاوی کوئی بھی منفعت حق مہر بن سکتی ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام بیویوں اور بیٹیوں کا حق مہر 500 درہم سے زیادہ نہ تھا، یا اس کے قریب قریب تھا، جو تقریباً 41.5 دینار بنتا ہے، جو آج کل 176 یا 187 گرام چاندی کے برابر بنتا ہے۔ اور اس کا موجودہ ریٹ آپ بازار سے پتہ کر سکتے ہیں، لیکن 25,000 سے 35,000 پاکستانی روپے کے ارد گرد یہ حق مہر بنتا ہے۔ یعنی اگر یہ حق مہر زیادہ باندھنا عزت اور تقوی کی علامت ہوتی تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں اور آپ کی بیٹیوں کا مہر اس سے بہت زیادہ ہوتا۔ تو حق مہر میں بیوی کو عمرہ کروانا یا حج کروانا یا حج اور عمرہ دونوں کروانا یہ رکھے جا سکتے ہیں، مقرر کیے جا سکتے ہیں۔ لیکن ہمارے ہاں شادی پہ لاکھوں فضول خرچیاں کر کے شیطان کے بھائی بن کے نکاح کے وقت کہتے ہیں جی شریعتی حق مہر باندھ دیں جو 32 روپے ہے۔ یہ قرآن و حدیث سے ثابت بھی نہیں اور سراسر غلط ہے، اور حق مہر کے ساتھ مذاق اور بدنیتی ہے۔ لہذا حق مہر جس کا ادا کرنے کا ارادہ نہیں اور نئی زندگی کی ابتدا ہی بدنیتی سے کرے تو آگے کیا ہوگا خود سوچ لیں۔ 32 روپے کی حقیقت کو سمجھیں۔ دراصل متحدہ ہندوستان میں 1 روپے کا 4 کلو یا 4 سیر دیسی گھی ملتا تھا۔ ملازمین کی تنخواہ 2 روپے مہینے ہوا کرتی تھی، اور سونا 5 روپے تولے ہوا کرتا تھا، اور اس وقت 32 روپے میں 6 سے 6.25 تولے سونا آ جایا کرتا تھا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ روپے کی قیمت ہزاروں گنا گر چکی ہے، مگر 32 روپے لوگوں کو اس زمانے کے یاد ہیں، مگر 6 تولے سونا جو 32 روپے میں آتا تھا، اب 6 تولے سونا کتنے کا بنے گا یہ یاد نہیں۔ اب تو 32 روپے میں 1 پاؤ دودھ بھی نہیں آتا، لیکن لوگوں نے 32 روپے یاد رکھ لیے، جو لوگوں نے اس دور کے لحاظ سے رکھے تھے جب تنخواہ 2 روپے مہینہ ہوا کرتی تھی۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق دے۔ ہر کوئی اپنی حیثیت کے مطابق حق مہر زیادہ دے تو یہ جائز ہے، اور یہ بھی کہ ایک دوسرے سے آگے بڑھنے اور دکھاوے اور نام پیدا کرنے اور شو مارنے کے لیے زیادہ سے زیادہ حق مہر باندھنا اور لکھوا دینا پھر اسے ادا نہ کرنا، یہ سراسر غلط اور بدنیتی ہے۔ اور مہنگی سے مہنگی شادی کر کے فضول خرچی کر کے غریبوں کے دل جلانا یہ صحیح نہیں۔ جی ہم نے 2 لاکھ حق مہر باندھا، ہم نے 1 لاکھ حق مہر باندھا، حقیقت میں یہ اپنی لڑکی کو فروخت کرنا ہوا، حق مہر تو نہ ہوا۔ اور حق مہر زیادہ باندھنے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے تعجب کا اظہار اور تعجب والا مفہوم ملتا ہے کہ پہاڑ کو کھود کھود کر کے تم حق مہر ادا کرو گے، جیسے صحیح مسلم میں اس کا مفہوم 1424 نمبر حدیث پر دیکھ سکتے ہیں۔ اور مہر کو ادا کرنے کی تلقین کی گئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احق الشروط ان توفوا به ما استحللتم به الفروج، صحیح بخاری کی 2721 نمبر حدیث ہے کہ وہ شرطیں جن کا پورا کیا جانا تمہارے لیے ضروری ہے وہ ہیں جس کے ذریعے تم نے عورتوں کی شرمگاہوں کو حلال کیا ہے۔ یعنی حق مہر کی شرط کو پورا کرنا، اور وہ شروط جو نکاح کے وقت مقرر کی گئی تھیں اگر وہ قرآن و سنت کے خلاف نہ ہوں تو ان کو بھی پورا کرنا ضروری ہے۔ اور طاقت ہونے کے باوجود برائے نام حق مہر مقرر کرنا بھی سراسر غلط اور زیادتی ہے اور ظلم ہے۔ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی زیادہ حق مہر دینے سے منع نہیں کیا، بلکہ حیثیت سے بڑھ کر کے مقرر کرنے سے روکا ہے، کیونکہ اگر زیادہ حق مہر باندھنا عزت اور تقوی کی بات ہوتی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود ایسا کرتے اور آپ اس کے زیادہ حقدار تھے، جیسے سنن نسائی کی 3351 نمبر حدیث ہے، اور یہ حدیث حسن ہے۔ لیکن حق مہر دینا ضروری ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غریب شخص کا نکاح اس وقت نہ کیا جب تک وہ کوئی نہ کوئی چیز ڈھونڈنے کے لیے گیا اور لے کر کے نہ آیا، حتیٰ کہ جب اس کو لوہے کی انگوٹھی بھی نہ ملی تو قرآن کی صورتوں کی تعلیم دینے کے عوض اس کا نکاح کر دیا گیا، جیسے صحیح بخاری کی 5087 نمبر حدیث میں موجود ہے۔ مہر اتنا زیادہ نہ ہو کہ خاوند کے لیے دشواری اور مشقت کا باعث ہو، اور اتنا کم بھی نہ ہو کہ خاوند کی نظر میں اس کی کوئی حیثیت اور اہمیت نہ ہو۔ البتہ خاوند غریب ہو تو بہت کم بھی مقرر کیا جا سکتا ہے، لیکن وہ رضامندی سے طے کر لیں۔